تو ज़कात की ही एक सूरत है जिसको हम अपनी ज़बान में सदक़ाए फ़ितर कहते हैं। सदक़ाए फ़ितर के हवाले से चंद पहलू हैं जो आपकी मालूमात में इजाफे का बाइस बन सकते हैं। सदक़ाए फ़ितर जो है ये साहिब निसाब पर, जिसके पास 7.5 तोले सोना या फिर 52.5 तोले चांदी या फिर इतनी मिकदार का ज़रूरियात से ज़ायद सामान है। ज़कात के लिए साल गुजरना शर्त है। माल बढ़ने वाला होना चाहिए जिसको माले नामी कहा जाता है, लेकिन सदका फ़ितर के लिए यह ज़रूरी नहीं है। अब यह सदका फ़ितर साहिब निसाब पर लाजिम क्यों किया गया, यह सवाल मेरे जहन में भी आ सकता है, आपके जहन में भी आ सकता है। और ख़ुसूसन ईद उल फ़ितर के अय्याम के अंदर यह सदका फ़ितर लाजिम किया गया, वाजिब किया गया। आप इसको समझना चाहते हैं तो एक सादा सी मिसाल समझ लें तो यह मसला समझना आपके लिए आसान हो जाएगा। आप देखते हैं कि जो फ़र्ज नमाजें हम पढ़ते हैं, फजर है, ज़ुहर है, असर है, मगरिब और इशा है, जो हम आप पढ़ते हैं सारे ही पढ़ते हैं। तो अब इनमें जो हमसे कमी कुताही हो जाती है, कहीं खामी रह गई, बशरी है ना, इंसान है, कमी हो सकती है, खामी हो सकती है, तो इस खामी को दूर करने के लिए शरीयत ने हमें सुन्नतें अदा करने का तोहफा अदा किया। सुन्नत एक तोहफा है, नफिल अदा करना यह एक तोहफा है। फराइज में जो कमी रह जाती है, सुन्नतें उस कमी को दूर करती है, नवाफिल उस कमी को दूर करते हैं। तो फराइज के साथ जो खामियां होती हैं, जो कमियां होती हैं, उनको सुन्नतें और नवाफिल पूरा करते हैं। यूं ही अगर आप समझ जाएं, आपके लिए आसानी हो, तो जो माह रमज़ान के हम तमाम अहबाब जो आकिल हैं, बालिग हैं, मुसलमान हैं, जो बज़ाहिर कोई शरई उज़्र नहीं है, बीमार भी नहीं है, सेहतमंद है, सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक रोज़ा रख सकते हैं, वो रोज़ा रखते हैं। तो कहीं हमसे झूठ भी हो सकता है, झूठ बोल लेते हैं, कहीं हमसे धोखा भी हो जाता है, गलत बयानी भी हो जाती है। तो वो जो खामियां होती हैं ना, जो कमियां होती हैं, जो हम में नहीं होनी चाहिए थी लेकिन हो गई, तो फरमाया अब इन कमियों को, इन खामियों को दूर करने के लिए यह सदका फ़ितर है। यह सदका फ़ितर उन तमाम खामियों को दूर करेगा और तुम्हारी तहारत का बाइस बनेगा, और तुम्हारे रोजे में जो नक्स रह गया, जो कमी रह गई, उस कमी को दूर करेगा और तुम्हारे रोजे को मुकम्मल कर देगा। और ये माल को पाक भी करता है। सदका फ़ितर की एक और भी वजह और हिकमत बयान की गई। अब जो लोग गरीब हैं, नादार हैं, जिनके घर में बमुश्किल चूल्हा जलता है, अब वो ईद के अय्याम के अंदर, आप तो ईद मना रहे हैं, मैं भी मना रहा हूं, लेकिन जिनके घर का चूल्हा नहीं जलता है वो ईद कैसे मनाएंगे? तो अब हुक्म दिया गया, अल्लाह ने अपनी मखलूक पर शफकत करने के लिए हुक्म फरमाया कि मैंने तुम्हें तो बहुत कुछ दिया, उनके पास बज़ाहिर कुछ नहीं, तो जहां तुम खुद खुशियां मना रहे हो तो खुशियां बांटने से कम नहीं होती, बढ़ जाती है। दर्द बांटे जाएं कम होते हैं, खुशियां बांटी जाएं कम नहीं होती, इनमें इजाफा होता है। तो फरमाया सिर्फ खुद खुशियां ना मनाओ, बल्कि अपनी खुशियों के अंदर अपने इन गरीब नादार मुसलमान भाइयों को भी शरीक कर लो। तुम्हारे चेहरे खिलखिला रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं, अगर उनके चेहरे पर भी मुस्कुराहट आ गई तो फिर माह रमज़ान के रोजे रखने का मजा आ गया, लुत्फ आ गया। एक और भी हिकमत बयान की गई सदका फ़ितर की। हुक्म दिया गया कि ईद के बाद न दें, नमाज़े ईद अदा करने के बाद न दें, क्योंकि जो मकसद है वो मकसद ये है कि जैसे आप ईद के अय्याम के ऊपर आप घर के लिए सामान खरीद करके लाते हैं, जो छोटे छोटे बच्चियां होती हैं उनके लिए आप चूड़ियां खरीद करके लाते हैं, उनके लिए कपड़े खरीद करके लाते हैं, उनके लिए मेहंदी खरीद करके लाते हैं, दीगर तहाइफ खरीद करके लाते हैं। तो चलो गरीब के बच्चे ये चीजें नहीं अगर हासिल कर सकेंगे तो कम से कम जो बुनियादी जरूरियात है वो तो पूरी होंगी ना। तो इसलिए हुक्म दिया गया कि ईद की नमाज पढ़ने से पहले अगर मुमकिन है, आसानी है, तो सदका फ़ितर अदा करें। चौथी चीज सदका फ़ितर के हवाले से, सदका फ़ितर हर इंसान साहिब निसाब के ऊपर लाजिम किया गया। अगर बंदा ईद के अय्याम से पहले या नमाज ईद पढ़ने के बाद अगर सदका फ़ितर अदा नहीं कर सका
میں آپ سے سوال کرتا ہوں، اگر ہم کوئی فرض نماز نہ پڑھ سکیں تو جب تک ہماری سانسیں باقی ہیں وہ نماز معاف نہیں ہے، ہمارے اوپر ادا کرنا اس کو لازم ہے. رہ گیا، وقت چلا گیا تو اب اس کو قضا کرنا ہمارے اوپر لازم ہے. اگر یہ مسئلہ آپ کو سمجھ آ گیا، جیسے فرض نماز کو لوٹانا، قضا کرنا ہمارے اوپر لازم ہے، یوں ہی اگر آپ نے صدقہ فطر نہیں ادا کیا، وہ ایام گزر گئے تو یہ مت سمجھے کہ آپ پر لازم نہیں ہے کہ صدقہ فطر ادا کریں، بلکہ جب تک آپ کی زندگی باقی ہے، جب بھی موقع ملے گا آپ کو صدقہ فطر ادا کرنا آپ پر لازم ہوگا. صدقہ فطر آپ پر ادا کرنا لازم ہوگا. ایک اور چھوٹی سی وضاحت بھی سماعت کیجیے. یہ جو صدقہ فطر ہوتا ہے یہ مال پر نہیں ہوتا، بندے کے اوپر ہوتا ہے. اگر مال پر ہو تو پھر ایک بات سمجھنا آسان ہے کہ بندہ جب مر جائے، انتقال کر جائے تو صدقہ فطر دینا لازم نہیں ہے. اگر انسان کے اوپر صدقہ فطر ہے، جب وہ انسان ہی چلا گیا تو صدقہ فطر بھی ختم ہو گیا. اگر مال پر ہوتا تو بندہ چلا جاتا لیکن صدقہ فطر باقی رہتا. آخری چیز جو بڑی اہمیت کی حامل ہے، صدقہ فطر آپ ان تمام افراد کو دے سکتے ہیں جن کو آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں، جن کو مصارف زکوٰۃ بھی کہا جاتا ہے، جس کو قرآن پاک نے بیان کیا. انما الصدقات للفقراء، فقراء کو دیں، والمساکین، مساکین کو دیں، والعاملین، عاملین کو نکال لیں. جو شرعی اسلامی ریاستیں ہوتی تھی وہ عاملین بھیجا کرتے تھے جو جا کر زکوٰۃ کا مال وصول کر کے بیت المال میں جمع کراتے. لیکن آج جو ایک اور بھی بنیادی، میں نے پہلے بھی یہ وضاحت کی ہے، آج جو بینک کے اندر کٹوتی ہوتی ہے زکوٰۃ کی مد کے اندر، یہ سمجھ سے بالاتر ہے، یہ سمجھ سے بالاتر ہے. اور اگر آپ حکومت کی طرف سے جو شریعت کے شرعی طور پر زکوٰۃ لینے کے اوپر مقرر کیے جاتے ہیں ان کو آپ دیتے ہیں تو کیا وہ آگے جہاں جہاں ضرورت ہوتی ہے، حقدار ہوتے، وہاں تک پہنچتی بھی ہے زکوٰۃ یا نہیں پہنچتی؟ تو اس لیے اپنے ہاتھوں سے صدقہ فطر دیں، اپنے ہاتھوں سے زکوٰۃ کے پیسے ادا کریں، اور جن تک آپ کو لگتا ہے کہ یہ حقدار ہیں ان تک وہ پیسے پہنچائیں. تو فرمایا فقراء کو دے سکتے ہیں، مساکین کو دے سکتے ہیں، والمؤلفۃ القلوب، پہلے زمانے میں وہ لوگ جنہوں نے نیا کلمہ پڑھا ہوتا تھا ان کے دلوں میں اسلام کو نقش کرنے کے لیے اور انہیں پکا مسلمان بنانے کے لیے زکوٰۃ میں سے کچھ دیا جاتا تھا. لیکن اب یہ بات بھی یوں سمجھ لے حذف کر دی گئی، اب ان کو بھی نہیں دینا. فرمایا وفی الرقاب، جس کی گردن پھنسی ہوئی ہے، یعنی قرضہ دینا ہے اس نے یا ویسے ہی کسی کے ساتھ اس کا معاملہ چل رہا ہے، آپ اس کی بھی مدد کر سکتے ہیں. والغارمین، یوں ہی وہ لوگ جو مقروض ہیں، قرض اتنا ہے کہ ان کے آمدنی کے ذرائع کم ہیں، قرضہ زیادہ ہے. اب وہ گھر کا نظام بمشکل چلا رہے ہیں تو قرضہ کیسے دیں گے؟ اور جو قرض لینے والا ہے وہ ہر وقت سر پہ سوار ہے کہ مجھے میرا قرض چاہیے. تو آپ ان لوگوں کی مدد کرتے ہوئے زکوٰۃ کی مد میں آپ ان کے ساتھ تعاون کر سکتے ہیں. ایک اور بنیادی مسئلہ ہے، آپ کی بہن ہے، آپ کا بھائی ہے، اللہ نے آپ کو بہت آگے پہنچا دیا، کامیابی عطا کر دی، لیکن وہ بیچارے دنیا کے معاملات میں بہت پیچھے رہ گئے، گھر کے حالات انتہائی فاقہ کے اندر گزر رہے. تو آپ اگر زکوٰۃ کا نام لے کر اپنی بہن کو زکوٰۃ دیں گے نا، اس کا دل ٹوٹ جائے گا، اس کو ٹھیس پہنچے گی. تو آپ کے پاس یہ گنجائش ہے، آپ کا بھائی ہے، آپ کی بہن ہے، آپ کی پھوپھی ہے، آپ کی چچی ہے، آپ کی خالہ ہے، آپ ان کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں، لیکن زکوٰۃ کا لفظ کہنا ضروری نہیں ہے. بغیر لفظ زکوٰۃ کہے آپ ان کی مدد کر دیں، لیکن جب آپ دے رہے ہیں تو آپ کی نیت یہی ہے کہ میں زکوٰۃ دے رہا ہوں. تو آپ کی یہ نیت جب کریں گے تو زکوٰۃ آپ کی ادا ہو جائے گی. بس ایک شرط ہے کہ تملیک، اپنے اس زکوٰۃ کے مال کا کسی کو مالک بنا دینا، اس سے زکوٰۃ ادا ہو جائے گی.